अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। सुरमई रंग आशनाई के अहमद ख़ान आखिरी किस्त के साथ। मेरा नाम बालाज इब्राहिम है। मैं एक ISI एजेंट हूँ। खबरों को लगा जैसे किसी ने इसकी समातों में सीमेंट डालकर इन्हें बंद कर दिया हो। जो कुछ लम्हे सामने बैठा हुआ वो शख्स कह रहा था उसे सुनने और फिर इस पर यकीन करने के लिए उसे बहुत वक्त दरकार था, मगर फ़िलहाल इसके पास वक्त नहीं था। मैं पाकिस्तान से बुखारी के पीछे हायर किया गया हूँ। बुखारी एक बहुत बड़ा क्रिमिनल है जिसकी तलाश ISI को पिछले 8 सालों से है। दारुल अमान में पला बड़ा वो शख्स अंदर से इतना जहरीला हो चुका है कि वो जहर उंडेलते इस वक्त सवाए अपने मफाद की किसी भी चीज़ को खातिर में नहीं लाता। 8 साल पहले उसने लाहौर की मशहूर आर्ट गैलरी से नामवर मुसव्विर HA की तस्वीरें चुराई थीं। न सिर्फ तस्वीरें चुराई थी बल्कि HA का कत्ल भी किया था। खबरों को लगा वो यहीं ख़त्म हो जाएगा। उसकी आंखों की धुंध बढ़ रही थी, मगर इस धुंध में माजी के सारे मनाजर उभर कर एक के बाद दीगर धुंधला रहे थे। इसमें इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि वो मज़ीद कुछ बोल पाता। कत्ल बुखारी ने किया है, इस बात का सीक्रेट एजेंसी को HA के स्टूडियो में लगे एक नन्हे से कैमरे के ज़रिए मालूम हुआ था, क्योंकि जिस वक्त बुखारी ने HA के स्टूडियो से तस्वीरें चुराई थी उस रोज़ तूफ़ानी बारिश हो रही थी। उसकी नुमाइश से ठीक 7 घंटे पहले। बारिश के बाद बदकिस्मती से स्टूडियो के सारे कैमरे पानी जाने के बाद ख़राब हो गए, मगर वो एक कैमरा बुखारी की नज़र से मख्फी रह गया, जो स्टूडियो में HA ने अपनी बीवी की पोर्ट्रेट के ऐन ऊपर नस्ब किया था। गोल बटन से भी छोटे साइज़ के इस कैमरे में ने ना सिर्फ बुखारी की शक्ल रिकॉर्ड कर ली बल्कि इसका अमल भी रिकॉर्ड कर लिया था। अगर वह तन्हा होता तो उसे पकड़ना आसान था, मगर वह तन्हा नहीं था। मुल्क में उसकी पुश्तपनाही के लिए एक पूरा गैंग था। मुल्क के नामवर शख्सियतों का एक गैंग जो मुल्क के एक नामवर और काबिल मुसव्विर की तस्वीरें मुल्क से बाहर स्मगल करते थे। बुखारी पर हाथ डालने का मतलब था मामले की तह तक पहुंचते बगैर सारा मामला अपने हाथ से गंवा देना। HA का एक्सीडेंट जिस रोज़ हुआ उसकी मौत की इतला मिली। उस रोज़ 4 वक़्तों पर पहुंचकर हमने उसकी गाड़ी मुआयने के लिए दी थी। तफ्तीश के बाद मालूम हुआ था गाड़ी की ब्रेक्स फेल कर दी गई हैं। ये काम बुखारी के अलावा कोई नहीं कर सकता था। इस बात की तस्दीक तब हुई जब एक रोज़ पुलिस को अहमद हाशमी HA के घर से फ़ोन आया। खबरो-दम सादे सब सुन रहा था, वो बातें भी जो इसके इल्म में नहीं थी। उन्होंने बुखारी के इनके घर आकर इन्हें धमकाने की खबर सुनाई थी। बुखारी इनके घर इन्हें धमकाने के लिए इसलिए गया था कि HA की बनाई हुई वो तमाम तस्वीरें भी हासिल कर ले जो इनके घर के खुफिया स्टूडियो में रखी गई थी, और अहमद हाशमी ने वो तस्वीरें उसके हवाले कर दी थी। वह एहतियातन मुल्क छोड़कर हॉलैंड आया था, बल्कि वो ख़ुद नहीं आया था, उसे हॉलैंड भेजा गया था ताकि वो या तो वो तस्वीरें वो महंगे दामों बेच दे या फिर अपनी अकल लड़ाकर इस जैसी तस्वीरें किसी से बनवाए ताकि पीछे बैठे लोग आराम से मिलने वाले पैसे पर अयाशी कर सकें। वो कुछ देर के लिए सांस लेने को रुके थे। अब आंसू हबरू की आंखों से निकलकर इसके गालों पर बह रहे थे। वह इस लम्हे बिल्कुल किसी मासूम बच्चे की तरह लग रहा था। फातिह और बालाश ने इसकी जानब हैरत से देखा, मगर वो अभी अपना सिलसिला कलाम जारी रखना चाहते थे क्योंकि इनकी बात मुकम्मल नहीं हुई थी। बुखारी जब नीदरलैंड आया तो मुझे उसके पीछे नीदरलैंड जाने के लिए ऑर्डर्स जारी किए गए, बिल्कुल इल्लीगली, क्योंकि अगर मैं लीगल तरीके से जाता तो मेरा पासपोर्ट और ID कार्ड यहाँ मौजूद बहुत सारे लोगों को अलर्ट कर देता। ये सिलसिला बुखारी तक महदूद नहीं था, इसमें और भी बहुत से मोतबर लोग शामिल थे जिनकी पहुँच यहाँ पर हर जगह है। इसलिए तो मेरे इलीगली आने पर भी बुखारी को मालूम हो गया कि मैं एक एजेंट हूँ जो यकीनन उसके पीछे भेजा गया हूँ। उन्होंने अपने हाथ मरोड़े थे। अब इनकी आंखों में दुख और तकलीफ़ दिखाई दे रही थी, क्योंकि शायद वो अब तक की सबसे ज़्यादा अज़ियतनाक बात करने वाले थे। मुल्क की बिका और तहफ़्फ़ुज़ के लिए मैंने अपना हंसता बसता घर गंवा दिया। मेरा ज़िंदा होते हुए भी मेरे घर मेरी बीवी को मेरी मौत की इत्तला पहुँचा दी गई। ज़िंदा हुआ होते हुए भी अपने घर वालों के लिए मर जाना कैसा लगता है, तुम लोग क्या कोई भी नहीं समझ सकता। मैं जानता था कि शायद मैं अब कभी अपनी बेटी को, कभी अपनी बीवी को न देख पाऊँ। वो आज़ाद हो जाती अगर मैं उसे 4 साल तक राब्ता न करता, और वो आज़ाद हो गई थी। मैं नहीं जानता उसके बाद उसने क्या किया, कहाँ गई, मगर मुझे यहाँ पर लीगल होने के लिए मार्था से पेपर मैरिज करना पड़ी। मार्था को शायद मैं पसंद आ गया था, इसलिए वो पेपर मैरिज करने के बाद मेरे साथ रही। मगर जब अब ऐसा पैदा हुई मार्था की हिम्मत मार्था की हमावक्त बेजारी ने मुझे यह एहसास दिला दिया कि अब ज़्यादा अरसा तक नहीं टिकने वाली, और वही हुआ। मार्था वह पैसा को छोड़कर किसी नए शख्स की तलाश में निकल गई। जब बुखारी को मालूम हुआ कि मैं उसके पीछे यहाँ पर आया हुआ हूँ तो उसने मेरा काम तमाम करने और मुझे ढूंढने के लिए मेरे पीछे बंदे लगा दिए।
मगर शुक्र है खुदा का कि वो मुझे तलाश नहीं कर पाया। अब की बार उसे मालूम हो चुका था कि मार्था ने मुझसे पेपर मैरिज की है, इसलिए उसने मार्था को अपने जाल में फंसाकर मेरा पत्ता करवाने की कोशिश की। अगर मैं उसे मिल जाता तो वो मुझे मार देता, क्योंकि 8 साल बाद ही सही उसे मुल्क में ज़िंदा या मुर्दा पकड़कर वापस लेकर जाना मैंने अपने प्राइज़ में शामिल कर लिया है। मार्था के बाद मुझे यूनिवर्सिटी में जूलिया मिली। जूलिया तन्हा थी। मैंने उससे शादी की पेशकश की तो जूलिया ने मेरी इस पेशकश को ना सिर्फ कबूल किया बल्कि इस मेरे राज को भी अपने पास संभाल कर रखा। वो अपनी बात कहकर खामोश हो चुके थे, मगर वो हाँप रहे थे जैसे मिनटों में लम्हों की मुसाफिर तय करके आई हो। और अब बुखारी ने वबैसा को इसलिए किडनैप किया ताकि वो इसके ज़रिए आप तक पहुंच सकें। हबरू ने हाथों की पुट से अपने आंसू साफ करते हुए कहा तो उन्होंने थक कर सर इस्पात में हिलाया। सच तो यह है मैं खुद यहाँ पर अब तक एक मकसद के तहत ही हूँ, बुखारी के बर्बादी का मकसद। अब की बार उसके चेहरे पर बर्फीले तासुरात थे। बालाज और फाते दोनों इसे हैरत से देख रहे थे। तुम इसे कैसे जानते हो? सवाल करने वाला बालाज था। क्या मैं अपने माँ बाप के कातिल को भी नहीं जानता होगा? हब्रू अहमद और सलमा हब्रू का वही इकलौता बेटा हूँ मैं, जो इनके जाने के बाद बेदर्दी से यतीम हुआ। खुरीब हब्रू अहमद। बालाज को लगा उसने कुछ गलत सुन लिया है, मगर हब्रू के चेहरे के तासुरात में रत्ती बराबर भी कोई कमी नहीं आई थी। वक्त आ चुका था कि फातिह भी बुखारी के लिए हब्रू की इस नफ़रत को जान लेता, जो कितने अरसे से उसके लहजे और दिल में उसे दिखाई देती थी। अपने माँ बाप की मौत के ठीक 3 महीने के बाद मैंने बुखारी को अपने घर में देखा था। मेरा नाना जान इतना भी कम उम्र नहीं था कि लोगों के लहजों और चेहरों को पहचान न सके। वो दादा को धमका रहा था कि अगर उन्होंने उसे बाबा की बनाई हुई सारी तस्वीरें ना दी तो वो मामा बाबा के बाद मुझे भी उसी बेदर्दी से मार देगा। उसका लहजा जहरखंद था। फातिह और बालाश दम साधे उसे सुन रहे थे। दादा के वो जुड़े हुए हाथ आज भी मुझे याद है, जिसमें वो इससे मेरी ज़िंदगी की भीख मांग रहे थे। वो तो मुझे पाकिस्तान में रखना ही नहीं चाहते थे। वो मैं था जिसके नन्हे दिल में बुखारी के लिए नफ़रत का पौधा बड़ी ही बेदर्दी से लग चुका था। बड़े होने के साथ साथ मैंने अपने वजूद में इस नफ़रत को भी जवान किया है। उसकी आंखें अब खुश्क थीं, चेहरा भी तासुर था। 21 साल की उम्र में जब मेरा निकाह ताबा से किया गया तो मैं बहुत परेशान हुआ था। मेरे मकसद के बीच में मैं किसी भी किस्म की कोई रुकावट नहीं चाहता था, मगर वो निकाह मेरी मजबूरी थी। ताबा की माँ की मजबूरी और मेरे दादा की ज़बान की मजबूरी। ठीक 3 महीने के बाद ताबा ने मुझे खुशखबरी सुनाई थी। मैं अपने अंदर पलती इस बचपन की नफ़रत के आगे इतना बेबस था कि अपनी ज़िंदगी की इन रंगीनियों का लुत्फ़ ही नहीं ले पाया। वो ज़िंदगी से भरपूर लड़की उस 1 साल में मुझे ज़िंदा रखे हुए थी, मगर वो दिन भी आ गया फिर, जब वो मुझे मेरे बच्चे को पैदा करते हुए मेरी ज़िंदगी की रंगीनियों का मुंह भी बंद कर गई। ताबा मुझसे रूठ कर चली गई और मुझे मेरी बेरुखी की माफ़ी का मौका भी नहीं मिल सका। कुछ दिनों के बाद एनएस को लेकर जब मैं दादा के पास पहुंचा तो मैंने इन्हें अपने दिल में पलने वाले मकसद की बाबत सब कुछ बता दिया। अगरचा मेरे साथ छोटा बच्चा था, मगर मेरी रूह को सुकून तब तक नहीं मिलना था जब तक मैं अपनी इन आंखों से बुखारी की लाश खून में लथपथ ना देख लेता। फादर ने उसके कंधे पर हाथ रखा था। कहानी सिर्फ यहीं तक नहीं थी। उसने हमारा पीछा नहीं छोड़ा था। उसे मालूम था कि मैं कोई तस्वीर बना रहा हूँ। उसने अपने किसी बंदे से कहकर धोखे से मुझसे वो मेरी तस्वीर ख़रीद ली, जिसके न जाने कितने दाम थे। ये राज तो मुझे तब अफशा हुआ जब ताबा की मौत के बाद लाहौर में मुनक्किद होने वाली तस्वीरी नुमाइश में मैंने अपने हाथ की बनाई हुई तस्वीर के नीचे बुखारी का नाम देखा। वो यही करता था। वहाँ सिर्फ मेरी नहीं, मेरे बाप की बनाई हुई तस्वीरें भी मौजूद थीं, जिनके नीचे उसने अपना नाम लिख रखा था। गम गुस्से की एक अनोखी सी आग थी जो मेरे पूरे वजूद में को झुलसा रही थी। बुखारी अभी भी हमारा पता रखे हुए है। इस बात को जान लेने के बाद दादा ने मुझसे इसरार किया कि मैं पाकिस्तान छोड़कर बाहर चला जाऊँ। अपनी तस्वीरों के मुस्तकबिल को देखते हुए मैंने नीदरलैंड का इंतखाब किया था, मगर आने से पहले मैं एक बहुत ही अहम काम करके आया था। नीदरलैंड आकर एम्स्टर्डम में मैंने एक रोज़ बुखारी को देखा तो जैसे सारा माजी फिर से मेरी आंखों के सामने ताज़ा हो गया। आगे की कहानी फाते जानता है। वो बोल बोल कर एक पल में खामोश हुआ। तनफ़ुस तेज़ तेज़ चल रहा था, जैसे सदियों की मुसाफिर मिनटों में तय कर आया हो। चेहरे पर बर्फीले तासुरात जूं के तू मौजूद थे। तूने कभी हमें क्यों नहीं बताया कि हब्रू अहमद नहीं बल्कि इनका बेटा खुरीब अहमद है? फाते की सुई अभी भी वहीं पर ही अटकी हुई थी, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि अब कोई भी काम अपनी असल पहचान से करूं। मुझे हब्रू अहमद बनकर बुखारी को एक ज़ोरदार झटका देना था, जिसकी शुरुआत ऑलरेडी हो चुकी है। अब की बार उसके चेहरे पर एक शातिराना मुस्कुराहट थी। फिलहाल हमें वबैसा को सही सलामत वापस लाना है अंकल, इसके लिए आपको मेरा साथ देना होगा। खुरीब ने बालाज की तरफ देखते कहा तो बालाज ने गहरी मगर शिकस्ता सांस खारिज करके इस बात में सर हिलाया। इससे पहले फाते, अपना मोहरा तैयार कर।
باریکا کو فون کر کے پتہ لگوا کہ آخر کو بخاری نے وبیسا کو رکھا کہاں ہے۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ ایسے کام وہ خود سے نہیں کرتا ہوگا۔ یقیناً اس نے وبیسا کو قابو کرنے کے لیے مارتھا کو استعمال کیا ہے۔ انکل، آپ مارتھا کو قابو میں کریں گے، وہی ہیں جو ہمیں وبیسا تک لے کے جا سکتی ہیں۔ وہ کہتے ہوئے صوفے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اپنا خیال رکھیے گا انکل، اور الرٹ رہے گا۔ بخاری کو اگر آپ کے ٹھکانے کا معلوم ہو گیا تو وہ ہماری کسی بھی کارروائی سے پہلے ہی آپ کا کام تمام کر دے گا۔ وہ کہتے ہوئے باہر کے دروازے کی جانب بڑھا تھا۔ پیچھے بلاج اور جولیا اس کی پشتی دیکھتے رہ گئے۔ وہ اس بات سے انجان تھے کہ ان کی دونوں بیٹیوں کے نصیب میں یہ ایک ہی انسان تھا جو پہلے تابہ کا مقدر بنا تھا اور پھر وبیسا کا۔ قدرت کے بھی کیسے انوکھے رنگ ہوتے ہیں۔ انسان کے سدبد میں کچھ نہیں ہوتا اور وہ کہاں سے جوڑ ملا دیتی ہیں۔ یہ تو وقت آنے پر جب انسان کے سامنے آتا ہے تو اللہ کی قدرت دیکھ کر اس کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ شام کے سائے لاہور کی حدود کو اپنی لپیٹ میں لے چکے تھے۔ رات کا کھانا میز پر لگا تو ارباز صاحب اپنا چشمہ درست کرتے ہوئے کھانے کی میز پر آ بیٹھے۔ ان کے بیٹھتے ہی شمع بیگم بھی ملازمہ کے پیچھے ٹرے اٹھائے میز پر ہی آ گئی تھیں۔ لیں جی، آپ کی فرمائش کے سبزیوں والے چاول ملازمہ نے سے نہیں بنوائے، خود ہی پکائے ہیں میں نے۔ وہ جتاتے ہوئے گویا ہوئی تو ارباز صاحب کہا لگا کر ہنس دیے۔ اتنے عرصے کے بعد اگر آپ ہماری کوئی فرمائش پوری کر بھی دیں گی تو کوئی خاص فرق نہیں پڑ جائے گا۔ وہ بھی ترنگ سے بولے تھے۔ بدلے میں شمع بیگم نے اتنے اچھا خاصا گھورا تھا۔ انہیں کھانا دے دیا؟ وہ لقمہ لیتے ہوئے بولے تو شمع بیگم نے اس بات میں سر ہلایا اور ساتھ اپنی کرسی دھکیل کر بیٹھ گئیں۔ اذان کا ہے، وہ کھانے پر نہیں آیا، بلکہ میری تو اس سے 2 دن سے ملاقات بھی نہیں ہوئی۔ وہ رغبت سے کھاتے ہوئے گویا ہوئے تو شمع بیگم نے تعصب سے ان کی جانب دیکھا۔ ارباز صاحب، یہ روپیہ پیسہ جائیداد سب اس دنیا کا چھل ہے، یہ یہیں پر ہی رہ جانا ہے، بالکل ادھورا سا۔ مگر کیا ضروری ہے کہ ہم اس عارضی خوشی کے لیے اپنے سے جڑے رشتوں کی ازلی خوشیاں چھین لیں؟ یاد کریں اپنا وقت، آپ نے اپنے دل کی مراد پانے کے لیے کیا کیا تھا۔ وہ تو پھر آپ کے آگے ہاتھ پھیلا کر اپنی خوشی مانگ رہا ہے۔ میں آپ سے اپنے بیٹے کی خوشی کے لیے آخری بار درخواست کرتی ہوں، اسے اس کی مراد دے دے۔ ان کے الفاظ اور انداز دونوں ہی حارث ارباز کو کسی چابک کی طرح لگے تھے، مگر وہ اس لمحے چہرے پر سر تاثرات لیے بیٹھے تھے۔ شمع بیگم خاموشی سے اپنی پلیٹ پر جھک گئی، مگر وہ جانتی تھی کہ وہ اپنا وار کر چکی ہیں۔ کچھ نہ بھی ہوا تو بھی ارباز صاحب ان کے جملوں پر غور ضرور کریں گے۔ ان کے ہونٹوں پر دھیمی سی مسکراہٹ تھی، مگر وہ اپنی اس مسکراہٹ کو حارث ارباز سے چھپا گئی تھیں۔ اذان کے لیے شاید وہ ان کی خوشی لینے والی تھی۔ 1 سال سے جمع شدہ میل کس طرح صاف ہوتی ہیں، یہ تو آنے والے وقت ہی بتانے والا تھا۔ مارتھا کے جانے کے بعد وہ بے یقین سی تھی، خاموش سی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی ماں اس قدر شفاق ہو سکتی ہے۔ مائیں تو جس بھی مذہب سے تعلق رکھتی ہوں، جس بھی دیس کی باسی ہوں، دل تو ماں کا ہوتا ہے نا۔ پھر یہ کیسا دل تھا جتنا شفاق تھا کہ اولاد کو اپنی نفسانی خواہشات پر قربان کر دیا گیا تھا۔ ساری زندگی بروکن فیملی کا حصہ کہلاتے ہوئے تنہا گزار دی۔ اسے ابھی بھی یاد تھا اسے کتنا پسند ہوتا تھا ایک مکمل گھر جہاں ماں باپ دونوں موجود ہوں، خوشگوار سا ماحول ہو، ہر کوئی ایک دوسرے کو عزت کی نگاہ سے دیکھے، اور یہ ماحول اسے ماں باپ کے ذریعے نہ صحیح مگر حبرو کے ذریعے ضرور ملا تھا۔ وہ اس کا بیٹا جو سرتاپا محبت کی مثال بنا گھومتا تھا، جو قلیل عرصے میں اس کی اپنی اولاد بن چکا تھا، جس کا وہ ماں کی طرح خیال رکھتی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ کبھی یہاں سے نکل پائے گی کہ نہیں۔ اس نے ادھر ادھر نگاہیں دوڑائی۔ حبرو کی بنائی گئی وہ ساری تصویریں یوں ہی زمین پر پڑی ہوئی تھیں جیسے اس نے رکھی تھی۔ ان تمام تصویروں کو دیکھ کر اسے ان سے نئے سرے سے محبت ہوئی تھی۔ نہ صرف تصویروں سے بلکہ تصویریں بنانے والے پر وہ نئے سرے سے فدا ہوئی تھی۔ ہر لحاظ سے وہ ایک مکمل شخص تھا، خوبرو، ظاہر، دلکش باطن، گہری بھوری کانچ سی آنکھیں جن سے ہمیشہ وقت ذہانت ٹپکتی تھی، سرخ تہکتا ہوا رنگ، بھوری داڑھی جو اس کے چہرے پر خوبصورتی سے سجی ہوئی تھی، باریک سے ہونٹ جن پر مسکراہٹ بے حد بھلی لگتی تھی، لمبی مخروطی سفید انگلیاں جو برش تھام کر شفاف کینوس پر زندگی دوڑا دیتی تھی۔ اس نے آنکھیں بند کی تھیں۔ حبرو احمد پوری شان سے اس کے تصور میں ابھرا تھا۔ اس شدت سے محبت ہوئی مجھے تم سے کہ کہنے کو تو تم کسی عورت کے چھوڑے ہوئے مرد ہو حبرو احمد، مگر میرے لیے تو تم جیسے سردا پر شفاف ہو کر آئے ہو۔ کہنے کو تو تمہارا دل تابہ ابراہیم کے نام سے دھڑکتا ہے، مگر میرے اس دل میں صرف تمہاری تصویر ہے۔ تابہ ابراہیم کی محبت تو کسی کونے میں اسی طرح گمسم ہے جس طرح 7 سال قبل تھی۔ مجھے آج بھی تم پر افسوس ہوتا ہے۔ تم نے سسکا کر ایک عورت مار دی، مگر اس کے لیے اپنے دل میں پلتی محبت کا اعتراف نہ کر سکے۔ اس کی روح کتنی بے چین ہوگی۔ وہ تو تم سے محبت کرتے ہوئے بھی تمہیں اس محبت کا تحفہ دے کر اس دنیا سے چلی گئی۔
مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میرے یہ آنسو میرے لیے ہیں یا تابا ابراہیم کے لیے۔ میں اس کے غم پر رو رہی ہوں یا اپنے غم پر؟ اس نے گالوں پر پھسلتے ہوئے آنسو کو انگلی کے پوروں سے صاف کرتے ہوئے سرگوشی میں کہا تھا۔ خود وہ لاؤنج کے صوفے کے ساتھ ہی نیچے بیٹھی ہوئی تھی۔ گود میں ہبرو کی بنائی گئی وہ پہلی تصویریں دھری ہوئی تھیں جو اس نے اپنی پوری جمع پونجی لٹا کر لی تھی۔ پتہ نہیں تم مجھے تلاش بھی کر رہے ہوگے یا نہیں؟ اس نے چہرے پر ہاتھ پھیر کر خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ سالوں سے اس گھر میں تنہا رہی تھی مگر آج اس گھر کی ویرانی اور خاموشی جیسے اسے بے چین کر رہی تھی۔ یہ جگہ اس کی نہیں تھی، اس کی جگہ تو اب کوئی اور تھی جہاں وہ صبح اٹھتی تھی۔ وہ مارتھا کی بات مان کر اپنے باپ کو نہیں کھو سکتی تھی۔ اس کا سر چکرا رہا تھا۔ باہر شام کے سائے اب رات کی تاریکی میں ڈھل چکے تھے۔ وہ بنا بخاری کے کسی بھی سوال کا جواب دیے راہداری میں بنے ہوئے کمروں میں سے ایک میں آ گئی۔ ہینڈ کیری دیوار کے ساتھ کھڑا کرتے ہوئے اس نے فون پر بجتی میسج ٹون سن کر فون کھولا تھا۔ فاتح کا پیغام چمک رہا تھا۔ پیغام پڑھ کر اس نے گہری سانس بھری۔ اس سے پہلے کہ وہ تازہ دم ہوتی باہر سے آتی ہوئی آوازوں پر وہ پوری طرح چکنا ہو گئی۔ شاید اپنی بخاری اپنے بندوں کے ساتھ کہیں باہر جا رہا تھا۔ عجیب بات تھی، وہ شدید تکلیف میں ہوتے ہوئے بھی اپنے باپ کو بے نقاب کر رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے بعد اس کے پاس اس پوری دنیا میں اور کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، مگر پھر بھی نہ جانے کہ وہ غلط کو صحیح نہیں کہہ رہی تھی۔ اس کے لیے جو غلط بات تھی وہ ہمیشہ سے غلط ہی تھی، چاہے اس کے لیے اسے کچھ بھی کرنا پڑتا۔ باہر سے آتا شور بند ہو چکا تھا۔ وہ دبے پاؤں کمرے سے باہر نکلی تھی۔ بخاری ولے پہ روشنیاں بجھا دی گئی تھیں۔ راہداری سے باہر نکلتے اس نے ادھر ادھر نگاہیں دوڑائی۔ راہداری کے پار موجود لاؤنج بالکل سنسان تھا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ بخاری کا کمرہ کون سا ہے۔ اسے کم وقت میں ایک ایک کر کے سارے کمروں کی تلاشی لینی تھی۔ سب سے پہلے وہ سیڑھیوں کی جانب بڑھی تھی۔ شاید گھر کے اندر رہنے والے لوگ بخاری کے ساتھ بھی کہیں گئے تھے اور گھر کے باہر چوکیدار شاید اپنی ڈیوٹی پر مامور تھے۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا مگر اسے صبر کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ اسے ہر حال میں اپنے باپ کی حقیقت جاننا تھی۔ سیڑھیاں عبور کر کے بڑا سا ہال پڑتا تھا۔ ہال میں چاروں جانب دبیز قالین اور عالیشان قسم کے صوفے سجائے گئے تھے۔ اس نے ایک دائرانہ نگاہ اطراف میں ڈالی اور 3 مختلف راہداریوں کو دیکھا۔ ہر راہداری میں کم از کم 5 کمرے تو تھے۔ اللہ جانے حرام کے پیسے سے کتنی دولت جمع کر رکھی ہے انہوں نے۔ اس نے اتنے وسیع و عالیشان بخاری ہاؤس کو دیکھتے ہوئے عجیب سی جھرجھری لی تھی، گو کہ وہ خود بچپن سے ان آسائشوں کی عادی تھی، مگر کبھی بھی اسے ان آسائشوں میں حرام کی بدبو نہیں آئی تھی۔ مگر آج اسے اس بخاری ہاؤس کو دیکھ کر لگا تھا جیسے اس کی اینٹوں میں ہر جانب سے حرام ڈال کر شامل کیا گیا ہے۔ اس نے گہری سانس بھری اور مزید وقت ضائع کیے بنا پہلی راہداری میں مڑ گئی۔ دروازے کی نوب گھما کر اس نے پہلے کمرے کا دروازہ کھولنے کی کوشش کی تو وہ انتہائی آہستگی سے کھلتا چلا گیا۔ کمرے میں اندھیرا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر بتی روشن کی تو کمرہ بالکل صاف ستھری حالت میں پڑا۔ کمرے کی صاف ستھری حالت اس بات کا ثبوت تھا کہ اس کمرے میں کوئی بھی نہیں رہتا، مگر وہ کسی بھی صورت خود کو دھوکہ نہیں دینا چاہتی تھی، اس لیے خود کی تسلی کے لیے جلدی جلدی ڈریسنگ میز اور سائڈ میز کی دراز کھنگالنے لگی، مگر توقع کے عین مطابق اسے کوئی بھی چیز کام کی نہیں ملی۔ دروازہ بند کر کے وہ اگلے کمرے کی جانب بڑھتی تھی۔ کرتے کرتے اس نے آدھے گھنٹے میں 14 کمروں کھنگال لیے تھے مگر اسے کچھ بھی کام کا نہیں ملا تھا۔ آخر میں بس ایک ہی کمرہ بچا تھا۔ اسے ناپ گھما کر دروازہ کھولنے کی کوشش کی تھی مگر دروازے کو ہنوز اپنی جگہ جمع دیکھ کر وہ حیرت زدہ ہوئی تھی۔ تو یعنی یہی وہ کمرہ تھا جو یقیناً بخاری کی تحویل میں تھا، مگر کمرے کو لگا تالا اس بات کا ثبوت تھا کہ کمرے میں ضرور کوئی ایسی چیز موجود ہے جسے چھپایا گیا ہے۔ اس نے ہاتھ مار کر اپنے بال ٹٹولے تھے۔ ایک سر کی پن تو اسے مل ہی گئی تھی۔ اس نے پین نکال کر دروازے کے لاک میں گھسا کر دروازے کا ہینڈل کھینچ کر دوبارہ گھمایا۔ دروازہ کلک کی آواز کے ساتھ ایک جھٹکے سے کھل گیا۔ میرا بھی دماغ کسی کرمنل کی طرح کام کر رہا ہے۔ شاباش باریکا، ویری گڈ۔ اس نے اپنے کندھے پر تھپکی مار کر خود کو داد دی اور آہستگی سے دروازہ کھول کر کمرے میں آ گئی۔ کمرہ دیکھ کر اس کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئی۔ اتنا بڑا اور عالیشان کمرہ، خوبصورت اور نفیس فرنیچر سے سجا ہوا، بڑے بڑے ویلویٹ کے پردے، فرش پر امپورٹنٹ قالین، ایک جانب کو سٹنگ ایریاز بنایا گیا تھا۔ سٹنگ ایریا کے کونے میں وائن بار تھا جہاں رنگا رنگ بوتلیں اور گلاس سجے ہوئے تھے۔ کمرے کے دوسرے کونے میں 2 دروازے تھے، ایک تو شاید باتھ روم کا تھا جبکہ دوسرا دروازہ کھول کر دیکھتے ہی اس کی آنکھوں کی چمک بڑھ گئی۔ وہ اسٹڈی تھی، یعنی کہ جو بھی کام کی چیزیں ہیں وہ یہیں سے ملنی تھی۔ اس نے گہرا ہنکارا بھرا اور جلدی اسٹڈی کی الماریاں دیکھنے لگی۔ اسے پہلا جھٹکا تو پہلا دروازہ کھول کر ہی لگ گیا۔ سفید کپڑوں سے ڈھکی ہوئی وہ کوئی تصویریں ہی تھیں۔ اس نے کپڑا ہٹا کر دیکھا تو چہرے کے تاثرات ناقابل بیان حد تک سخت ہو گئے۔ تینوں تصویروں کے نیچے HA لکھا ہوا تھا۔ تو یہ وہ چرائی ہوئی تصویریں جن پر ابھی اپنے نام کا ٹیگ لگانا باقی ہے۔ اسے نہ جانے کیوں مگر اپنے باپ پر شرمندگی ہو رہی تھی۔
باقی الماری میں دیکھنے کے بعد اسے بس 1-2 فائل سے ملی جو کسی گھر کی تھی۔ وہ گھر کسی باراج ابراہیم کے نام تھا۔ وہ کس کا تھا باریکا نہیں جانتی تھی، مگر اس نے وہ فائل اپنے پاس ہاتھ میں تھام لی اور پینٹنگز کی تصویریں ہاتھ میں پکڑے موبائل میں کھینچ کر محفوظ کر لیں۔ اس کا رخ اب ڈریسنگ کی جانب تھا۔ الماری کھولتے ہی ڈھیروں ڈھیر لیڈی سوٹ اس کی تمام تک توجہ سمیٹ گئے۔ الماری کے اوپری خانے میں رکھا ہینڈ بیگ نکال کر اس نے فرش پر انڈیلا۔ اندر سے مختلف شناختی کارڈ برآمد ہوئے تو اس کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ ہر شناختی کارڈ پر ایک ہی تصویر تھی، مگر نام مختلف تھے۔ اس نے وہ شناختی کارڈ اٹھا کر ہاتھ میں دبوچے اور تیزی سے الماری درست کر کے کمرے سے باہر نکل آئی۔ اس کے مطابق اس کے پاس اچھی خاصی چیزیں جمع ہو چکی تھیں۔ اوپری حصہ بالکل اسی طرح سنسان تھا جس طرح پہلے تھا۔ وہ انتہائی احتیاط سے سیڑھیاں اتری اور واپس اسی کمرے میں آ گئی جہاں سے وہ گئی تھی۔ اس نے بستر پر چیزیں پھیلا کر ان تمام چیزوں کی تصاویر کھینچی اور جلدی سے فاتح کے نمبر پر بھیج دی۔ اس کے بعد وہ سامان چھپانا نہیں بھولی تھی۔ تیزی سے بستر پر لیٹ کر اس نے اپنے اوپر کمبل درست کیا اور زور سے آنکھیں مینچ لیں، جیسے کسی کے آ جانے کا خدشہ ہو، اور اس کا یہ خدشہ کچھ خاص غلط بھی نہیں تھا۔ ابھی وہ بستر پر لیٹی ہی تھی کہ دروازے کی نوب گھما کر کسی نے اندر جھانکا تھا۔ کمرے کی بند بتی میں بستر پر کسی ذی نفس کے وجود کا شائبہ پا کر آنے والا واپس دروازہ بند کر کے چلا گیا۔ اس نے بے ساختہ گہری سانس بھری تھی اور وہ یوں ہی لیٹے لیٹے نیند کی وادیوں میں اتر گئی۔ وہ شام سے گھر سے نکلے ہوئے تھے۔ بلاج کے فلیٹ سے واپس بیسن پیٹ اسٹریٹ آ کر بھی اس کے دل کو سکون نہیں مل رہا تھا۔ کم از کم وہ اب اینس کو یہاں چھوڑ نہیں سکتا تھا۔ وہ صوفے کی پشت سے سر ٹکائے بیٹھا ہوا تھا۔ اینس کو اہلم سلانے اس کے کمرے میں لے گئی تھی، جوتوں سمیت پاؤں شیشے کی میز پر دھرے، جیسے اس کا دماغ بالکل ہی معاف ہو گیا تھا۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اپنے سننے کے سمجھنے کی صلاحیت کھو چکا ہے۔ یہ لے، فاتح نے کافی کا بھاپ اڑاتا مگ اس کے سامنے کیا تو اس نے گہری سانس بھر کر مگ تھام لیا۔ میں نے اس کو پاکستان بھیجنا چاہتا ہوں فاتح، اس نے مگ میں سے گھونٹ بھرتے ہوئے کہا تو فاتح نے گہری سانس بھری۔ میرے خیال میں یہی ٹھیک رہے گا ایج، تو اینس کو آنٹی اور انکل کے پاس پاکستان بھجوا دے۔ فاتح کا انداز پرسکون تھا۔ پر میں اسے اکیلے بھیجنے کا رسک نہیں لے سکتا فاتح، اور خود میں وہ پیسہ کو یوں چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ اس نے آنکھیں مسلی تھیں۔ اس کی آنکھوں سے اس کے دلی اضطراب کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید بات کرتے فاتح کا موبائل یک کے بعد دیگر بجنے لگا۔ جیب سے موبائل نکال کر اس نے سامنے کیا۔ اسکرین پر باریکا کا نام دیکھ کر اس نے جلدی سے میسیجز کھولے تھے۔ اس کے چہرے کے بدلتے تاثرات غریب سے مخفی نہ رہ پائے تھے۔ کیا ہوا؟ غریب نے فاتح کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پوچھا تو فاتح نے فون غریب کی جانب بڑھا دیا۔ اندر موجود چیزوں کو دیکھ کر اس کے چہرے پر بے ساختہ مسکراہٹ آئی تھی، مگر وہ ایک لمحے کے لیے چونکا تھا۔ فائل میں موجود کاغذات پر بالاج ابراہیم کا نام دیکھ کر اسے جھٹکا لگا تھا۔ یہ کاغذات تو شاید کسی گھر کے ہیں، بالاج ابراہیم کا گھر، اور پھر ان کے بعد ان کی بیٹی تابہ ابراہیم کے نام ہوگا۔ اسے لگا وہ اگلا سانس نہیں لے پائے گا۔ تابہ ابراہیم وبیسہ کے ڈیڈ بالاج ابراہیم کی بیٹی تھی؟ اس کی دونوں بیویاں سوتیلی بہنیں تھیں؟ ایک ہی باپ کی دو بیٹیاں؟ اس نے اپنا ماتھا سر تھام لیا تھا۔ لیکن یہ کاغذات بخاری کے پاس کیسے آئے؟ اس نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے کہا تو فاتح نے اس کی جانب دیکھتا رہا۔ اس سوال کا جواب ایک ہی انسان دے سکتا ہے۔ کہانی غریب احمد کی سمجھ میں آ چکی تھی۔ اس نے پرسکون ہو کر سر صوفے کے پشت سے ٹکایا اور آنکھیں مود لیں۔ جلد ہی ہر گل تھی سلجھنے والی تھی۔ لاہور کا موسم گرم تھا۔ سر شامی امیر لوگ اپنے اپنے کمروں کے اے سی چلا کر روپوش ہو جاتے۔ ایسے میں غروبیوں کی چارپائیاں بھی ذہنوں میں نکل آتی تھیں۔ اینٹوں کے فرشوں پر ٹھنڈا پانی ڈال کر فرش ٹھنڈا کیا جاتا اور پھر چارپائیوں کے ساتھ ایک پیڈسٹل فین لگا کر گویا راحت کا سماں ہو جاتا۔ ارباز ولا میں خاموشی کا راز تھا۔ وہ آفس سے سیدھا آ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تازہ دم ہو کر اس نے ہلکی سی ٹی شرٹ ٹراؤزر کے ساتھ پہنی اور لیپ ٹاپ لے کر بستر پر بیٹھ گیا۔ وہ گزشتہ 1 سال سے کسی مشین کی طرح ہو گیا تھا۔ گھر سے آفس اور آفس سے گھر اور پھر گھر آ کر بھی دفتر کا کام، بس یہی اس کی زندگی تھی۔ ایسے میں کبھی فاتح اور حبرو کا فون آ جاتا تو اس کا دن خود بخود ہی اچھا ہو جاتا۔ وہ ابھی بھی انہماک سے اپنا کام کر رہا تھا جب دروازے پر دستک دیکھ کر شمع بیگم اندر داخل ہوئیں۔ اوزان، تمہارے بابا تمہیں بلا رہے، انہیں تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ وہ ارباز صاحب کا پیغام دے کر بنا رکے اس کی بات سنے واپس چلی گئی تھی، جبکہ اس نے گہری سانس بھر کر اپنا بکھرا ہوا کام سمیٹا اور پیروں میں چپل اڑسا کر حارث ارباز کے کمرے کی جانب بڑھا۔ دروازہ بند تھا۔ اس نے دستک دی اور اندر داخل ہو گیا۔ وہ بیک گراؤنڈ سے سر ٹکائے بیٹھے ہوئے تھے۔ قریبی شمع بیگم تراز تھی۔ کمرے میں اے سی کی وجہ سے اچھی خاصی خنکی تھی۔ آؤ بیٹھو۔ اس نے ٹانگیں سمیٹتے ہوئے اسے بستر کے کنارے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ اس کے بیٹھتے انہوں نے گلا کھنکارا۔ زندگی میں خواہشات کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے بیٹا،
کیونکہ یہ جو انسان کے وجود میں دھڑکتا دل ہوتا ہے نا، اسے خواہشات پالنے کی عادت ہوتی ہے۔ اس کا دل کرتا ہے کہ اس کے پاس ہر اچھی چیز ہو، مگر یہ دل ہر اچھی چیز تو مانگتا ہے، مگر ہر اچھے انسان پر نہیں آتا۔ وہ اپنی بات کہہ کر کچھ دیر کے لیے خاموش ہوئے تھے اور ذہن مکمل توجہ سے انہیں سن رہا تھا۔ نہ جانے کیوں، مگر دل کی دھڑکن بھری تھی۔ یہ صرف کسی ایک انسان کی چاہ کرتا ہے، اور تب اسے معلوم بھی نہیں پڑتا، اور اس کا اچھائی تولنے والا پیمانہ کمزور پڑ جاتا ہے۔ تب یہ دل خود اپنا معیار سیٹ کر لیتا ہے، اس شخص کی اچھائی کا معیار جسے وہ خود میں سما چکا ہوتا ہے۔ برسوں پہلے میرے ساتھ بھی یہی ہوا۔ میں کاروبار کرتے کرتے ضد کر بیٹھا، اور پھر ایسی ضد کر بیٹھا کہ میری ضد نے تمہاری ماں کو بہت نقصان پہنچایا۔ تمہاری بہن کو بہت کچھ سہنا پڑا۔ کم عمر میں میری اور تمہاری وجہ سے تمہاری ماں نے اس کی غریب سے شادی کر دی، کیونکہ میرا بہت پریشر تھا اسے۔ نہ جانے کیوں میں اتنا کٹھور دل ہو گیا تھا کہ اپنے دل میں ایک بچی کی موجودگی مجھے کھٹکتی تھی۔ تمہاری بہن کی شادی کے بعد تمہاری ماں کی بڑھتی ہوئی بے چینی اور اس پر تم سے اس کی عدم توجہ نے مجھ سے یہ فیصلہ کروایا کہ میں تمہاری بہن اس گھر میں کبھی آ سکتی ہے، مگر اللہ نے اسے اتنی مہلت دی ہی نہیں، مجھے اس سے معافی مانگنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ نہ جانے کیوں انسان دولت، پیسہ اور دنیاوی عیش و عشرت میں اندھا ہو کر اپنی خونی اور جان سے عزیز رشتے گنوا دیتا ہے۔ میرا کوئی بھی ازارہ تمہاری بہن کی تکلیف ختم نہیں کر سکتا۔ تمہاری ماں سے میں ہر روز معافی مانگتا ہوں کہ کچھ ماضی کے خواب مجھے سونے نہیں دیتے، اور مرتے دم تک مانگتا رہوں گا۔ ان کی آنکھوں سے دھیرے دھیرے آنسو بہتے۔ شاید شائنہ بیگم کے لفظوں کی دھار سیدھا ان کے دل پر لگی تھی۔ تم جہاں چاہتے ہو شادی کر لو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جاؤ ایمسٹرڈیم اور اپنی خوشی کو پورا کر کے یہاں لے آؤ۔ میں اور تمہاری ماں اپنی بہو کے منتظر ہیں۔ انہوں نے مسکرا کر کہا تو اذان کو یقین کرنا مشکل ہو گیا۔ کیا واقعی میں آپ اس کے بغیر؟ دانستہ وہ جملہ ادھورا چھوڑ گیا تھا۔ میں علم کے باپ کو فون کر لوں گا۔ تمہاری شادی ہم پاکستان میں دھوم دھام سے کریں گے۔ فی الحال تم جاؤ، نکاح کر کے اسے یہاں لے آؤ۔ اس کے شانے پر ہاتھ رکھتے انہوں نے کہا تو وہ نم آنکھوں سے ان کے گلے لگ گیا۔ تھینک یو بابا، آپ نہیں جانتے آپ نے مجھے کتنی بڑی خوشی دی ہے۔ اسے ان کے ہاتھ تھامے تو وہ نم آنکھوں سے مسکرا دیے۔ تو 8 سالوں بعد حاری زرباز سیال نے اپنی غلطیوں کا مداوع کر ہی دیا تھا۔ ماضی میں کی جانے والی غلطیاں اکثر حال کا حصہ بنا دی جائیں تو وہ مستقبل میں بھی آپ کو اپنے سحر میں جکڑے رکھتی ہیں۔ اس نے غلطیوں کو ان کے وقت پر ہی چھوڑ دینا چاہیے تاکہ وہ گناہوں کا روپ نہ دھار لیں۔ وہ بے چینی سے اپنے کمرے میں ٹہل رہا تھا۔ مختلف سوال دماغ میں گڈ مڈ ہو کر عجیب سی کیفیت پیدا کر رہے تھے۔ اسے اس اضطرابی کیفیت سے صرف ایک ہی انسان نکال سکتا تھا۔ وہ تھک کر بستر پر بیٹھا اور فون نکال کر نمبر ڈائل کرنے لگا۔ گھنٹی جا رہی تھی۔ دوسری جانب سے تقریباً چوتھی گھنٹی پر فون اٹھا لیا گیا تھا۔ نیند میں ڈوبی آواز ایئر پیس سے برآمد ہوئی تو اسے احساس ہوا کہ اس نے غلط وقت پر فون کیا ہے، مگر اب تو مقابل جاگ ہی چکا تھا۔ کیا آپ تنہائی میں میری بات سن سکتی ہیں؟ اس نے انتہائی ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا تو شائنہ بیگم پریشان ہو گئی۔ وہ اس طرح کبھی بھی انہیں فون نہیں کرتا تھا۔ انہوں نے ایک نظر اپنے برابر میں سوئے ارباز صاحب پر ڈالی اور پھر اٹھ کر کمرے سے باہر نکل آئیں۔ ہاں بولو، کیا بات ہے؟ خیریت ہے نا؟ وہ حقیقتاً اس کی وجہ سے پریشان ہو گئی تھی۔ آپ کے جو سب سے پہلے شوہر تھے، ان کا گھر کس کے نام پر تھا؟ اس کا سوال اس وقت سن کر وہ قدرے حیرت زدہ ہوئی تھی۔ یہ تم اس وقت کیوں پوچھ رہے ہو؟ انہوں نے ماتھے پر بل لیے پوچھا تو دوسری جانب سے گہری سانس بھرنے کی آواز آئی۔ کیا آپ کا گھر بالاجی ابراہیم اور تابع ابراہیم کا نام تھا؟ اس کے اچانک پوچھنے پر وہ حیرت زدہ تو ہوئی، مگر وہ اس کے سوال کا جواب دے گئی تھی۔ ہاں، نام تو انہی کے تھا، پر وہ خبیث حسن وہ فائل ہتھیا کر اپنے نام کر بیٹھا دھوکے سے۔ برسوں بعد بھی حسن کے نام پر انہیں یوں ہی غصہ آتا تھا۔ لہجہ ابھی بھی وہی نفرت جھلکاتا ہوا تھا۔ حسن کا پورا نام کیا تھا؟ وہ کچھ سوچ کر بولا تو شائنہ بیگم نے کچھ دیر دماغ پر زور ڈالا اور پھر اچانک یاد آنے پر گویا ہوئی۔ ہاں، اس کا پورا نام حسن بخاری تھا۔ ایک دم سے یاد آنے پر وہ فوراً بولی تو غریب نے دانت پر دانت جما کر اپنے امڑتے ہوئے اشتعال کو قابو میں کیا۔ وہ گھر ابھی بھی بالاج ابراہیم اور تابہ کے نام ہی ہے۔ جلدی آپ کو سب پتہ چل جائے گا۔ اس وقت ڈسٹرب کرنے پر معذرت چاہتا ہوں۔ اس نے بنا ان کی کوئی بھی بات سنے جلدی سے فون بند کر دیا تھا۔ تو یعنی حسن تم تباہیاں مچا رہے ہو؟ تمہارا کھیل بھی اب زیادہ عرصے کا نہیں بچا۔ ایک بار میں صحیح سلامت تم سے اپنی بیوی بازیاب کروا لوں، پھر اپنے ہاتھوں سے تمہارا قتل کروں گا۔ بہت سارے حساب نکلتے ہیں تمہاری طرف۔ اس نے دانت پیس کر کہا اور بستر کی جانب بڑھ گیا۔ آج کی رات اسے یہ کمرہ انتہائی ویران معلوم ہو رہا تھا۔ ہر جگہ وہ ویسا کی یاد تھی، اس کی خوشبو، اس کی کھلکھلاہٹیں،
उसे वबैसा की आदत हो रही थी और वो ये बात झुटला नहीं सकता था कि आदत मोहब्बत से ज़्यादा जानलेवा होती है। मोहब्बत के बगैर तो उसकी ज़िंदगी गुज़िश्ता 7 सालों से गुज़र रही थी, मगर उसे नहीं लगता था कि उसकी आदत पूरी किए बिना वो एक दिन भी रह सकता है। सर भारी हुआ था, उसने आंखें मूंदी थीं। वो अपने कमरे में फ़ोन की स्क्रीन सामने किए बैठा हुआ था। फ़ोन पर वो रंगारंग शनाख्ती कार्ड बिखरे हुए थे। हर शनाख्ती कार्ड की बड़े ही अच्छे अंदाज में तस्वीर ली गई थी। हर शनाख्ती कार्ड में मार्था का अलग नाम था। फ़ातिह को इस औरत की गेम पर हैरान हो रही थी, किस अंदाज में वो अपना बिजनेस चमका रही थी। उसने गहरी सांस भरी और अपने नए अंदाज में सोचने लगा, अगर मार्था को ज़्यादा दाना डाला जाए तो वो पिंजरे में आ जाएगी। उसकी आंखें अपनी ही सोच पर चमकी थीं। वक्त आ चुका था कि हर कहानी का क्लाइमेक्स कर दिया जाए। उसने हबरू को फ़ोन मिलाया था। तवक्को के ऐन मुताबिक उसने पहले ही घंटी पर फ़ोन उठा लिया था। तो सोया नहीं अभी तक? फ़ातिह की खुद भी समझ में नहीं आ रहा था कि वो उससे ये सवाल क्यों कर रहा है, मगर फिर भी उसने पूछ ही लिया था। पता नहीं यार, नींद ही नहीं आ रही। लहजे से शदीद थकावट झलक रही थी। फिक्र मत कर, हम जल्दी भाभी को ढूंढ लेंगे। फ़ातिह के लहजे में यकीन था। 1 मिनट, तो क्या सोच रहा है फ़ातिह? ग़रीब के उसके लहजे में अजीब सी खनक महसूस हुई थी। बारिका ने मार्था के मुख्तलिफ शनाख्ती कार्ड की तस्वीरें भेजी हैं। इसका मतलब तो ये हुआ कि हर नए बंदे से नए नाम से मिलती है, यानी कि हर नया शिकार नए नाम से। तो क्या इस बार इससे पहले कि वो शिकार करें हम इसका शिकार कर लेते हैं? बारिका को कहकर मार्था का फ़ोन नंबर लेते हैं और फिर मार्था होगी फ़ातिह असद की नई शिकार। एक बार वो मेरे जाल में फंस जाए, फिर इसे जानना आसान होगा कि उसने वबैसा को कहाँ रखा है। उसने रखा भी है या नहीं, सब मालूम हो जाएगा। उसने जोश से कहा तो ग़रीब मुस्कुराया। वो जानता था कि अगर फ़ातिह कह रहा है तो वो ये काम कर ही लेगा। ठीक है फ़ातिह, तो जल्दी इस काम को निपटा बस। उसने मुस्कुराते हुए फ़ोन बंद कर दिया। अब कहीं जाकर उसे कुछ सुकून की नींद आनी थी। सुबह से बालाजी इब्राहिम से एक बार फिर से मिलना था। अभी वो फ़ोन रखकर सीधा ही हुआ था कि इसके कमरे का दरवाज़ा बजने लगा। आ जाए, फ़ातिह ने बिस्तर पर पाँव फैलाए थे। आप सो तो नहीं रहे भाई? वो अंदर दाखिल होते हुए गोया हुई तो फ़ातिह ने मुस्कुराकर नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, आओ तो, क्या बात है, अब तक सोई क्यों नहीं हो? वह इसकी शब बेदारी से जागती हुई आंखों को देखकर बेसाख्ता पूछ बैठा था। ऐसे ही भाई, बस नींद नहीं आ रही थी। उसने उसके बिस्तर पर बैठते हुए कहा तो फ़ातिह मुंतज़िर निगाहों से उसकी जानिब देखने लगा। भाई, मुझे आपको ये देना था। मैं चाहती हूँ आप इसे प्रिंट करवा के पब्लिश करवा दें। उसने सफ़ेद कागजात का एक पलंदा फ़ातिह की जानिब बढ़ाया तो फ़ातिह ने हैरत से इन कागजात की जानिब देखा। इन पर सामने ही सभी हरूफ में द गर्ल इन द रिवर रिटन बाय अहलम असद दर्ज था। जब मैं ए लेवल्स में थी तब से ये नावल लिख रही हूँ। ये नावल भी और बैक वक्त किताब भी, बहुत सी ज़िंदगियों की किताब। इस किताब में मैंने अपनी ज़िंदगी के दिन रात सर्व किए हैं। गुजरती हुई ज़िंदगी की तमाम तलखियों और मुश्किलात को लफ्ज़ों में सपेट कर मैंने उस किताब में उतार दिया। उसे पढ़ लीजिएगा और पसंद आए तो प्रिंट करवा दें। वो कहते हुए उठकर बाहर चली गई, जबकि उसके जाते फ़ातिह ने हैरत से इसकी लिखी हुई इस तहरीर को देखा। उसने सफ़ा पलट कर पढ़ना शुरू किया था। नींद तो उसे आगे ही नहीं आ रही थी। आज की रात उसकी अहलम की लिखी गई किताब पढ़कर कटने वाली थी। कुछ लोग बाहर से कितने सादा होते हैं, जितने बाहर से सादा उतने ही अंदर से गहरे। कहानी लिखना हमेशा से गहरे दिलों का काम रहा है, जिनका तजिया इतना गहरा और मजबूत होता है कि वो हिलते हुए पत्ते में भी अपनी ज़िंदगी की उमंग तलाश कर लेते हैं, जिन्हें बेजान मिट्टी में जरखेज़ी दिखाई दे जाती है। वीरान आंखों में वो टूटे हुए ख्वाबों की बिखरी हुई कृचियाँ ढूंढ कर समेट लेते हैं। अहलम असद भी फ़ातिह को कुछ इसी तरह लगी थी। खिड़की के बाहर गहरी होती रात उसके असाब शल कर रही थी। अब तो रो रो कर भी आंसू खुश्क हो चुके थे। रोना इस बात का नहीं था कि वो यहाँ धोखे से कैद कर दी गई है। रोना तो इस बात का था कि इसे धोखा देने वाली उसकी अपनी सगी माँ है। वो धीरे धीरे चलते हुए अपने गुज़िश्ता बेडरूम में ही आ गई। भूख से तो बुरी हालत हो रही थी। वो सुबह नाश्ता करके निकली थी। उसके बाद से तो उसने कुछ भी नहीं खाया था। माएँ तो औलाद का साहिबान होती। जब औलाद भूखी होती है तो माँ के पेट में एक नवाला नहीं उतरता। ये कैसी माँ थी जो अपनी औलाद को भूखा प्यासा छोड़कर बेफिक्री से कहीं चली गई थी। उसने भूख का ख्याल छटक कर गर्दालूद बिस्तर झाड़ा था। बिस्तर झाड़कर वो सीधी चिट लेट गई। ज़िंदगी में इंसान अपनों को बचाने के लिए चोट खा जाता है। आखिर क्यों अल्लाह ने इंसान का ऐसा खमीर बनाया कि वो किसी अपनी तकलीफ़ में नहीं देख सकता। उसे याद था उसके बाप ने कभी भी उसे ईसाइयत की तरगीब नहीं दी थी। वो हमेशा से बड़े सुलझेपन का मुजाहरा करते थे। उसके दिल पर कभी भी मोहर नहीं लगी थी, इसे वो क्योंकि वो हमेशा
से एक मुसलमान थी, एक मुसलमान के घर पैदा हुई थी। फिर कैसे अल्लाह उसे किसी दूसरे की तरफ जाने देता? ये सच था कि उसने कभी नमाज कुरान नहीं पढ़ा था, मगर उसने कभी शराब भी नहीं पी थी। वो कभी किसी नामहरम के साथ कहीं भी अकेले नहीं ठहरी थी। वो शायद इसलिए खुद को इतना संभाल कर रखती थी कि उसने एक दिन किसी इज्जतदार मुसलमान की बीवी बनना था। उसकी आंखों से एक बार फिर से आंसू जारी हो गए थे। या अल्लाह, मुझे माफ़ कर दे। अगर ज़िंदगी में कहीं पर भी मैं गुमराह थी, तेरी रहमत मुझ पर आया नहीं थी, तो अल्लाह मुझे इस कोताही के लिए माफ़ कर दे। वो आंसू पोंछती बिस्तर से उठी थी। गौरीब ने उसे वज़ू का तरीका सिखाया था। बाहर शायद इशा कब की हो चुकी थी। वैसे भी इस मुल्क में कहाँ अज़ानों का पता चलता था। उसने बाथरूम से अच्छी तरह वज़ू किया और अगले गले में लिपटे हुए स्कार्फ को खोलकर सर पर लपेट लिया। चाय नमाज नहीं थी। उसने अलमारी से एक साफ़ सुथरी चादर निकाल कर नीचे बिछाई और इस पर बैठ गई। उसे तो ये भी नहीं मालूम था कि इस कमरे का किबला किस तरफ है। उसका सिर्फ एक ही यकीन था, कबूल करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की। उसने सुकून से नमाज़ पढ़ी थी। नमाज से फ़ारुग़ होकर उसने दुआ के लिए हाथ उठाए थे। बेशक हम मुश्किल में सिर्फ उसे ही पुकारते हैं जिसने हमें पैदा किया होता है। तेरी रहमतों की कोई हद नहीं है या अल्लाह। ये हम इंसान ही हैं जो नहीं समझते। मेरी कोताहियों को बख्श दे। मेरे मालिक, मुझे अंधेरों से रोशनी की जानिब ले जा। मुझे मेरे शौहर बच्चे से मिलवा दे। बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है। उसका चेहरा अश्कबार था। आंसू रुखसारों पर बह रहे थे। उसने चादर समेट कर चेहरा पूंछा और वापस बिस्तर पर जाकर लेट गई। न जाने क्यों उसे गैब से मदद हो जाने का यकीन हुआ था। मुश्किलात पार करके ही इंसान आसानियों की जानिब जाता है। बारिका से कहकर फ़ातिह मार्था का नंबर ले चुका था। बारिका को शनाख्ती कार्ड के साथ जो दीगर कागजात मिले थे, इनमें दर्ज मार्था मार्टिन का नंबर वो फ़ातिह को भेज चुकी थी। फ़ातिह ने बहुत ही होशियारी के साथ मार्था को अपने लफ्ज़ों के जाल में फंसाया था। मार्था को यही लग रहा था जैसे वो किसी जानने वाले क्लाइंट की तोसत से उससे मिला है, क्योंकि वो उसके नकली नामों की बजाय असली नाम से पुकार रहा था। और यही मार्था मार्टिन ने बेवकूफ़ी की। जब वो बुखारी के लिए एक काम पहले से कर रही थी, तो अपने ही इसी लालच में आकर अपना काम नहीं करना चाहिए था। वो फ़ातिह असद के फेंके हुए दाने की जानिब बड़े ही आराम से आ गई थी। बारनीज़ में लंबा स्याह ओवरकोट पहनकर वो सर पर हैट पहने और आंखों पर काला चश्मा चढ़ाए बड़ी ही शिद्दत से उसकी आमद का मुंतज़िर था। गरीब को वो पहले से ही मार्था से तयशुदा मुलाकात के बारे में बता चुका था। कुछ देर के इंतज़ार के बाद कॉफ़ी शॉप का दरवाज़ा खोलकर मार्था नक्सक से तैयार अंदर दाखिल हुई थी। गोल्डन बाल खुले हुए थे। वह वैसा ने बाल और आंखें हूबहू अपनी माँ की चुराई थी। वो इधर उधर निगाहें दौड़ाकर अपना गाहक तलाश करने की कोशिश कर रही थी। फ़ातिह ने उसे देखकर हाथ हिलाया तो वो एक अदा से मुस्कुराकर उसकी जानिब आ गई। तो कैसी हैं आप मिस मार्था? वो कोहनिया मेज़ पर टिकाकर बड़े ही आराम से बैठा हुआ था। अभी कुछ ही देर में गरीब और अहलम गाड़ी लेकर पहुंचने वाले थे। इस लम्हे उसे ओज़ान की शिद्दत से कमी महसूस हुई थी। वह तीनों सारे काम यूं ही साथ साथ किया करते थे, और जब अब 1 साल से ओज़ान उनके साथ नहीं था तो हर लम्हे उसकी कमी महसूस होती थी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ मिस्टर असद। तो बताइए कब रकम दे रहे हैं आप मुझे? जब भी रकम देंगे मैं तभी हम ये कॉन्ट्रैक्ट मैरिज कर लेंगे। नो वरीज़। उसने एक अदा से बाल पीछे को किए थे। उसे देखकर फ़ातिह को अजीब सी झुरझुरी आई थी। आपको नहीं लगता मिस यहाँ पर्सनल नौयत की गुफ्तगू करने के लिए माहौल पर्सनल नहीं है? इफ़ यू डोंट माइंड कि हम बाहर चलकर अपने बाकी के मामला तय कर सकते हैं। वो इतनी मासूम सी शक्ल बनाकर गोया हुआ कि मार्था को एक लम्हे के लिए भी किसी गड़बड़ का शाइबा नहीं हुआ था। श्योर, व्हाई नॉट, लेट्स गो। मेज़ पर रखी हुई फ़ोन स्क्रीन पर गरीब का पैगाम चमक रहा था। वो बाहर आ चुका था। मेरे पीछे आइए, रेस्टोरेंट की पिछली गली में आराम से बात हो सकेगी। चेहरे के तासुरात को काफ़ी हद तक नॉर्मल रखे हुए थे। मार्था किसी बेवकूफ़ की तरह पैसे के लालच में अंधी होकर उसके पीछे पीछे चलती जा रही थी। कॉफ़ी शॉप के पीछे मौजूद सुनसान गली में वो ठहरा था। रुख मार्था की जानिब मुड़ा तो चेहरे पर एक पुरसरार सी मुस्कुराहट थी। मार्था को लम्हे के 1000वें हिस्से में किसी गड़बड़ का एहसान हुआ था। कौन हो तुम? मार्था के चेहरे की हवाइयाँ उड़ना शुरू हो गई थीं। फ़िक्र मत करो, तुम्हारे डियर दामाद के साथ ही हैं हम। पूरी इज्जत के साथ तुम्हें ले जाने हैं। आखिर को मेरे यार की सास के ओहदे पर फाइज हैं आप। उसने मार्था की कलाई थाम कर अपनी जानिब खींचा था। इससे पहले कि वो चीख मारती, वो उसके मुंह पर हाथ रखकर इसकी आवाज़ बंद कर चुका था। गरीब गाड़ी गली के बाहर लेकर आ चुका था। उसने धक्का मारकर मार्था को गाड़ी में धकेला और खुद फुर्ती से फ्रंट सीट पर बैठ गया। एहलम, इसका मुंह बंद करो। गरीब ने पीछे मार्था के साथ बैठी एहलम से कहला तो एहलम ने इस बात में सर हिलाकर मार्था के मुँह पर टेप लगा दी। जाना कहाँ है आज? फ़ातिह ने पूछा तो हब्र ने खोसली निगाह पीछे बैठी हाथ पाँव मारती मार्था पर डाले। ये तो ये बताएगी कि जाना कहाँ है। उसने जहरखंद लहजे में कहा तो मार्था ने नफ़ी में सर हिलाया। गाड़ी के शीशे बंद थे। गरीब ने गाड़ी लेडन की जानिब डाल दी। उसे बालाज के पास जाना था। मार्था को इसके हवाले करने के बाद उसने वो फाइल वाली बात भी बालाज को बतानी थी।
तकरीबन रश ड्राइव करते वो लीडन पहुंचे थे। आम इंसानों की तरह तुम गाड़ी से निकलोगी, ज़रा बराबर भी चूंचड़ा करने की कोशिश की या भागने की तो यहीं तुम्हें गोली मार देगा। फातिह को गन लोड करते देखकर मार्था की हवाइयाँ उड़ी थी। उसकी टेप उतार दो अहलम। गौरीब ने पीछे मुड़कर अहलम से कहा तो अहलम ने सर इस बात में हिलाकर एक ही झटके में इसकी मुंह से टेप उतार दी। चलो फातिह, तुम गन लेकर इसके पीछे ही रहना। गौरीब ने उसे आंख से इशारा किया तो वह स्वावन में सर हिलाकर गाड़ी से उतर गया। अहलम ने मार्था को भी अपने खींचकर गाड़ी से नीचे उतारा। मार्था को अपनी पसली में बंदूक की नाल बड़े ही वाज़ेह अंदाज में महसूस हो रही थी। उसका सांस खुश्क हो रहा था। वो खुद को अजीब सी मुसीबत में फंसा चुकी थी। लिफ्ट से ऊपर आते हुए वो हर जगह को अजीब नज़रों से देख रही थी। मतलूबा फ्लैट के बाहर पहुंचकर गौरीब ने घंटी बजाई। कुछ देर के इंतज़ार के बाद अंदर से दरवाज़ा खोल दिया गया। दरवाज़ा खोलने वाली जूलिया थी। वो इसके हटते ही अंदर दाखिल हुए थे। ले अंकल, आपके शिकार को आप तक ले आए हैं। उसने मार्था को इसके सामने किया तो मार्था हैरत से उनकी जानिब देखती रह गई। हेनरी, उसके मुंह से अल्फाज बमुश्किल अदा हुए थे। बहुत शौक था ना तुम्हें मुझसे मिलने का, लो मिल लो। वो इसके नज़दीक आकर खड़े हो गए थे। अब जल्दी से बता दो मेरी बेटी कहाँ है मार्था, वरना यहीं तुम्हें मारकर फेंक दूंगा और कभी बुखारी तुम्हारा सुराख भी नहीं लगा पाएगा। हाँ, वह बैसा का पता बताने के बाद तुम आज़ाद होगी, जहाँ मर्जी जाना। वो कंधे उचकाकर बड़े ही नॉर्मल अंदाज में गोया हुए थे। वो मुझे जान से मार डालेगा। मार्था की आंखें खौफ से फैली हुई थीं। और अगर तुमने ना बताया तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। अरे लानत मुझ पर, जब मैंने यहाँ की नेशनैलिटी के लिए तुम जैसी औरत से शादी की, और फिर ना सिर्फ शादी की, तुमने मेरी बेटी पैदा की। तुम हो माँ के लाने के लायक। अरे कौन सी माँ होती है जो अपने मफाद के लिए अपनी औलाद के साथ ये सब कुछ करती है। वो उसकी जानिब अफसोस से देखते हुए कह रहे थे। मार्था की सारी तेज़ी हवा हुई तो वो भी कुछ सोचने समझने लगी। बुखारी ने मुझे जान से मारने की धमकी दी थी। वो निदामत से गोया हुई तो बालाश ने तासुब से उसकी जानिब देखा। तुम्हें तो मर ही जाना चाहिए था। मलामती निगाहें इस पर डालें तो वो सोफे पर बैठ गई। आंसू आंखों से निकलकर रुखसारों पर बह रहे थे। वो अपने पुराने घर ही है। वो बिना कुछ कहे बोली तो अबलाश ने गहरी सांस भरी। गौरीब की कैफियत भी इससे मुख्तलिफ नहीं थी। अंकल, आपको कुछ तस्वीरें भेजी। आपकी बीवी ने आपके जाने के बाद बुखारी से शादी की थी, और तब बुखारी ने धोखे से आपके घर के पेपर्स हथियाकर आपकी बीवी को कहा कि उसने अपने घर नाम करवा लिया है। फाइल बुखारी के घर पर ही है। वो बारीका जल्द ही ले आएगी। और आपकी बेटी ताबा मेरी बीवी थी। 7 साल पहले एनएस की पैदाइश के दौरान उसकी डेथ हो गई। वो कहते हुए मार्था के साथ बाहर निकला था, जबकि बालाश तो कहीं बरसों पहले चला गया था। उसके बाद उसकी बीवी ने दूसरी शादी कर ली थी और इनकी गुड़िया उस दुनिया में नहीं रही थी। ज़िंदगी के गुजारे हुए माहो साल कितना कुछ बदल देते हैं। वो गिरने के से अंदाज में सोफे पर बैठे थे। जूलिया ने इनके कंधे पर हाथ रखकर उन्हें तसल्ली दी थी। बुखारी के पीछे उन्होंने बड़ी ही भारी कीमत चुकाई। अब वक्त आ चुका था कि हर तकलीफ़ का अजाला किया जाए। बुखारी विला में नाश्ते के बाद वो अपने कमरे से निकलकर बुखारी के कमरे में गई थी। दरवाज़ा खटखटाकर वो अंदर दाखिल हुई तो बुखारी सोफे पर टांग चढ़ाए बैठा कुछ ज़रूरी कागजात देख रहा था। बारीका को देखकर उसने कागजात बंद किया और सीधा होकर बैठ गया। बोलो, क्या बात है? लहजे में सर्द महरी थी। बारीका तंजिया अंदाज में मुस्कुराई थी। शायद अब से कभी मैं आपसे कोई फेवर ना ले सकूं, लिहाजा एक आखिरी बार आपको मेरे साथ चलना होगा। वह धीमी सी मुस्कुराहट से गोया हुई तो बुखारी ने भवें उचकाकर इसकी जानिब देखा। कहाँ लेकर जाना चाहती हो? वह सीधा होकर उसकी जानिब मतवज्जो हुआ। भरोसा रखें, आज का दिन अपनी बेटी के नाम कर दें डैड, उसी बेटी के नाम जिसे आपने तन्हा पाला है और आज तक कभी मेरी माँ का जिक्र भी नहीं किया। वो आखिर में थोड़ा सा अफसरदा हुई। बुखारी सोफे से खड़ा हो गया था। ठीक है, चलो। वो इसकी जानिब देखते हुए आगे निकल गया, जबकि उसने भराई हुई आंखों से अपने बाप की पुश्त देखी थी। एक आखिरी बार। आंसू को उंगली की पोरों से साफ करते हुए इनके पीछे ही बाहर निकली। सच का साथ देना कभी कभी बहुत महंगा पड़ जाता है। उसे अब एहसास हो रहा था कि रिश्ते इंसान को कितना कमज़ोर कर देते हैं। वो नहीं जानती थी कि आगे क्या होने वाला है, मगर रिश्ते के नज़दीक उसने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी थी। मार्था ने वह पैसा के पुराने घर ले आई थी। उसे तो यहाँ आकर एहसास हुआ था और याद आया था कि वो तो इसे कुछ भी खाने के लिए नहीं देकर गई थी। वो कल सुबह से भूखी थी। मार्था ने दिल ही दिल में खुद को कोसा था। दरवाजे पर चाबी लगा कर उसने दरवाज़ा खोला तो सुनसान लाउंज को इन सब का मुँह चढ़ाते हुए देखा। वह पैसा वो दीवानावार अंदर की जाने बढ़ा। जा बजा उसकी बनाई गई पेंट तस्वीरें पड़ी थी। उसने एक झटके से कमरे का दरवाज़ा खोला तो उसे बिस्तर पर चिट लेते हुए पाया। वह पैसा उसके लहजे में बेकरारी थी। उसने उसके गाल थपथपाए थे, मगर वो होश में नहीं थी।
اہلم پانی دو جلدی، اس نے قریب کھڑی اہلم سے کہا تو وہ تیزی سے کچن کی جانب بڑھی۔ نلکے میں سے پانی کا گلاس بھر کر اس نے غریب کو دیا تھا۔ غریب نے اس کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے تو اس نے دھیرے دھیرے اپنی نیم و آنکھیں کھولی تھیں۔ اوپر اپنے جھکے ہوئے حبر و احمد کو دیکھ کر جیسے اسے یقین ہی نہیں آیا تھا۔ وہ اسے یوں ہی لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی خواب دیکھ رہی۔ اٹھو شاباش، اسے سہارا دے کر اس نے اٹھایا تو وہ ویسا کہ ہوش بحال ہونا شروع ہوئے، مگر مسلسل کل سے بھوکے رہنے کی وجہ سے وہ اپنی آنکھیں نہیں کھول پا رہی تھی۔ فاتح، تو اور اہلم و ویسا کو گھر لے جاؤ، مجھے ایک آخری ضروری کام پورا کرنا ہے۔ اس کی آنکھوں میں سرد تاثرات تھے۔ فاتح نے نفی میں سر ہلایا۔ میں تجھے اکیلا چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہا۔ اہلم، یہ گاڑی کی چابی لو اور ویسا کو گھر لے کر جاؤ۔ اس نے چابی اہلم کی جانب بڑھائی تو وہ چابی تھام کر ویسا کو لیے باہر کی جانب بڑھ گئی، جبکہ مارتھا وہیں بت بنی کھڑی تھی۔ اس کے حواس تو تب اڑے جب بخاری کی گاڑی اس گھر کے باہر آ کر رکی۔ باریکا اور بخاری گاڑی سے اتر کر اندر ہی آ رہے تھے۔ بخاری کے چہرے پر ناسمجھی واضح تھی۔ وہ غریب کو نہیں پہچانتا تھا، مگر اس کے نقوش سے کسی کی ضرور یاد دلا گئے تھے۔ کیا ہوا؟ پہچاننے کی کوشش کر رہے ہو کہ میں کون ہوں؟ وہ سینے پر بازو لپیٹے بڑے ہی آرام سے کھڑا اس سے پوچھ رہا تھا۔ کون ہو تم؟ کون ہے یہ باریکا؟ اس نے اس کی جانب سے نگاہیں ہٹا کر اپنے برابر میں کھڑی باریکا پر ڈالی تھی، جبکہ اندر سے نکلتی مارتھا کو دیکھ کر وہ ٹھٹکا تھا۔ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ کون ہے یہ لوگ؟ وہ تقریباً دھاڑا تھا۔ ارے میں بتاتا ہوں نا۔ غریب احمد، تمہاری یادداشت اتنی کمزور کیوں ہے؟ ابھی 8 سال پہلے ہی تو تم نے مجھ سے میری بنائی گئی تصویریں خریدی تھیں اور پھر بڑے ہی دھڑلے سے اس پر اپنا نام لگا کر بیچتی تھی۔ کیا میں کچھ غلط کہہ رہا ہوں؟ میرے باپ کے ساتھ بھی یہی کیا تھا نا تم نے؟ ہاں، اسے تم نے موت کی نیند سلا دی اور میں تمہارے ہاتھ سے خوش قسمتی سے بچ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا اگلا جملہ بولتا، حسن نے پسٹل نکال کر اس پر تانی تھی۔ فاتح اور باریکا اپنی جگہ اچھلے تھے۔ ڈیڈ، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ باریکا نے منہ پر ہاتھ رکھ کر اسے روکنے کی کوشش کی تھی۔ تب تو تم بچ گئے تھے، مگر اب نہیں بچو گے۔ اس کھیل کا ہر ثبوت مٹا دیا تھا میں نے، تو تمہیں کیسے چھوڑ دوں؟ اس نے ٹریگر پر انگلی رکھی تھی۔ غریب کے چہرے پر اطمینان بھری مسکراہٹ تھی۔ فاتح غریب کی جانب بڑھا تھا۔ فضا میں گولی کی آواز گونجی۔ تمام زیر نفس ساکت ہوئے تھے، مگر بخاری نے لڑکھڑا کر گرتے وجود کے دیکھ کر باریکا نے چیخ ماری۔ بالاج کی تانی ہوئی پستول نے بخاری کے شیشے کا سینے کا نشانہ لیا تھا۔ وہ زمین پر گرا تھا، خون ابل ابل کر سفید فرش داغدار کر رہا تھا۔ ڈیڈ، باریکا نے روتے ہوئے سے پکارا تو اس نے ہاتھ کے اشارے سے اپنے قریب بلایا تھا۔ میرے کمرے کی الماری میں تمہاری ماں کی تصویر رکھی ہے۔ اس نے شدید تکلیف اور اذیت سے یہ جملہ بمشکل ادا کیا۔ آنکھیں فضا میں وہیں ساکت ہوئی تھیں۔ بخاری نامی کسی کو یوں ہی تمام ہونا تھا۔ باریکا کی زوردار چیخ سے فاتح دوڑتا ہوا اس کے قریب آیا۔ اس نے اس کا چہرہ اپنی جانب کر کے اسے خود میں بھینچا تھا۔ خاموش فضا میں کتنی ہی دیر اس کی سسکیاں اور ہچکیاں گونجتی رہی تھیں۔ میں جانتا ہوں کہ تمہاری ماں کون ہے باریکا، غریب نے اس کے نزدیک آ کر کہا تو باریکا نے آنسوؤں بھری آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا، مگر اس لمحے وہ اپنے باپ کی موت کا غم منا رہی تھی۔ 1 ہفتے کے بعد سارا حال لوگوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ سامنے اسکرین پر دی گرل ان دا ریور کے ڈائلاگز چل رہے تھے۔ ڈائس پر ہلکے گلابی فراق پر شہد رنگ بال کھولے اور چہرے پر ہلکا پھلکا سا میک اپ کر کے کھڑی اہلم اپنی کتاب کے بارے میں بات کر رہی تھی۔ اس کی کتاب کی آج لانچ ہونا تھا۔ زندگی مشکلات کا نام ہے، مگر کامیاب انسان وہ ہے جو مشکلات میں سے خود کے لیے آسانیاں تلاش کرے۔ اس کتاب میں آپ لوگوں کو بہت جگہ ہمت ملے گی۔ ہر گرتے ہوئے کے لیے کوئی نہ کوئی تنکا ضرور ہوتا ہے۔ میں سب سے پہلے اپنے والدین کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی جنہوں نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں اس کتاب کو لکھ سکوں، اور اس کے بعد اپنے بھائی کا شکریہ جنہوں نے اس کے منظر عام پر آنے کو ممکن بنایا، اور پھر ایک ایسے انسان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی جسے یقین تھا کہ یہ دن میری زندگی کا حصہ ہوگا۔ بہت شکریہ۔ اس کی آنکھیں آخر میں نم ہوئی تھیں۔ وہ اسٹیج سے اترنے لگی تھی جب ہال کی انٹرنس پہ کھڑے اوسان ارباز کو فخر سے اس کے لیے تالیاں بجاتے دیکھا گیا تھا۔ اہلم کی اس طرح اس کی آنکھیں بھی نم تھیں۔ صرف اہلم ہی نہیں، جس نے اس دن کا خواب دیکھا تھا، اس کے ساتھ اوسان ارباز بھی تھا جس نے ہر لمحہ اس دن کا انتظار کیا تھا۔ دھیرے دھیرے مجمع جھٹا تو فرصت پاتے اس کے نزدیک آ گیا۔ بہت مبارک ہو تمہیں اہلم، اس نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے نرم لہجے میں کہا تو اہلم بمشکل مسکرا دی۔ شکریہ، وہ کہہ کر گزر جانے والی تھی جب اوسان نے پھرتی سے اس کی کلائی تھام کر اسے روکا۔ کیا تم مجھ سے شادی کرو گے اہلم؟ یہ سوال نہیں تھا۔ اہلم کو لگا جیسے کسی نے اس کے بے جان وجود میں زندگی ڈال دی ہو۔ میرے بابا تمہارے ابو کو فون کر چکے ہیں، وہ ہمارا پاکستان میں انتظار کر رہے ہیں۔ تمہارے ابو خود بھی سب کچھ سمیٹ کر پاکستان جانا چاہتے ہیں۔ اہلم کو لگا جیسے پورے 1 سال کے بعد اس نے اپنے وجود میں خوشی محسوس کی ہو۔ اس کی کلائی ابھی بھی اوسان کے ہاتھ میں تھی۔
बस कर दे शर्म बेशर्म, छोड़ दे मेरी बहन की कलाई। पीछे से फातिह ने आके इसकी कमर पर धमोका जड़ा तो उसने खच्चर सा होकर अहलम की कलाई छोड़ दी, जबकि अहलम अलग फातिह के सामने शर्मिंदा हुई थी। ए लो, तुम लोगों को अपनी पड़ी हुई है, कोई उधर भी लव बर्ड्स को देख लो। फातिह ने हाथ से इशारा किया तो वबैसा और गौरीब एक दूसरे के बहुत नज़दीक खड़े न जाने क्या राज और नयाज कर रहे थे जब एनस ने इनके रोमांस में खलल डाला। गौरीब का चेहरा देखने लायक था। वो तीनों वहीं खड़े हंस रहे थे। बारिका अभी तक ठीक से संभल नहीं पाए थे, इसलिए वो यहाँ मौजूद नहीं थी। गौरीब, वह इन्हें से किसी बात पर उलझ रहा था जब बालाज इब्राहिम ने उससे पुकारा। उसके हाथ में एक फ़ाइल भी मौजूद थी। बेटा, ये शाइना को वापस कर देना। इस घर पर इसी का हक था। मैं पाकिस्तान नहीं जाना चाहता। जब हम माजी को छोड़कर आगे बढ़ ही जाते हैं तो बेहतर यही होता है कि गुजरी हुई ज़िंदगी के भूल भुलैयों में ना ही फंसें। यहाँ मेरी ज़िंदगी बेहतर है, घर है, नौकरी है। बेहतर है जो झूठ बरसों पहले बोला गया था उसका भरम कायम ही रखा जाए। नए रिश्तों पर जब पुराने रिश्तों की ओस पड़ती है तो वो मुतासिर हो जाते। मेरी बेटी का ख्याल रखना। उसे गले मिलते हुए उन्होंने वह बैसा का माथा चूमा था। मार्था को इलीगल वर्क पर पुलिस अरेस्ट कर चुकी थी। आज शाम की फ़्लाइट से वो सब पाकिस्तान जा रहे थे, जहाँ अरबाज विला में सब इनकी आमद के मुंतज़िर थे। पाकिस्तान की सरजमीन पर उनके कदम इंतहाई खुशगवार थे। अरबाज विला में शाइना बेगम तो अपने बेटे की बहू को देख देख कर नहीं थकती थी। बारिका, ये तुम्हारी माँ है शाइना। पाकिस्तान आने से पहले गौरीब शाइना को फ़ोन करके सारी बात बता चुका था। बरसों बाद वो अपनी बेटी से मिली थी। अगर अल्लाह ने उनसे एक बेटी दी थी तो उन्हें दूसरी बेटी दे भी दी थी। काफ़ी देर वो दोनों माँ बेटी एक दूसरे से लिपट कर खूब रोती रहीं। फातिह और रज़ान की शादी की तारीखें साथ साथ तय की गई थी। अब तो शादी हो रही है यार, अब तो रोना धोना बंद कर दो। फातिह ने लॉन में चक्कर लगाती बारिका से कहा तो उसने घूर कर उसकी जानिब देखा। बस, तुम्हें तो बरसों से शादी की पड़ी हुई थी, लो करके सुकून करो। उसे चिढ़कर कहा तो वो कहका लगाकर हंसने लगा। आज शाम को ही वो अपने घर शिफ्ट होने वाले थे। असद साहब का तो बहुत से पहले इरादा था कि वहाँ का स्टोर बेचकर पाकिस्तान में एक स्टोर खोल ले, और इस पर वो काफ़ी अरसे से काम भी कर रहे थे। गौरीब फ़िलहाल फातिह वगैरह के साथ ही रहने वाला था और उसके बाद उसने अपना घर लेना था। शाम को खाना खाकर वो बैसा और एनस को लिए एक कमरे में दाखिल हुआ। कमरे की बत्ती नीमवा थी। बिस्तर पर लेटे वजूद को देखकर इसकी आंखों की नमी चमकी थी। वबैसा ने उसकी जानिब सवालिया निगाहों से देखा तो गरीब ने मुस्कुराकर उसकी जानिब देखा। मेरे दादा है। वह बत्ती जलाकर बिस्तर की जानिब बढ़ा। आहट से अहमद हाशमी की आंखें खुल चुकी थीं। गरीब को अपने सामने देखकर उनकी आंखें चमकी थीं। मेरा शेर बेटा। अपने बाजू वा करके गोया वो इसे खुद में समोना चाहते थे। बदला पूरा हो गया दादा। मेरे माँ बाप की मौत का बदला पूरा हो गया। आज बहुत सालों बाद वो दादा पोता फिर से रोए थे, वरना अंशु तो शायद बरसों पहले ही खुश्क हो चुके थे। वह वैसा, ये मेरी बीवी। उसने वह वैसा का तारुफ करवाया तो उन्होंने प्यार से उसके सर पर हाथ फेरा। दादो, मुझे कोई लिफ्ट ही नहीं आज। एनस मुँह फुलाकर सामने आया तो वो तीनों हंस दिए। जब गरीब एम्स्टरडैम जा रहा था तब वो अहमद हाशमी को शाइना बेगम के स्पुर्द करके गया था। शाइना बेगम चाहती थी कि अहमद हाशमी इनके साथ रहें। वक्त बहुत बदल जाता है। हर दिल नफ्स पुरसकून था, सवाए उसके, क्योंकि अभी भी वो अपना एक आखिरी काम पूरा करना था। सुबह लाहौर पर रोशन और खूबसूरत उतरी थी। सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस वो ओसान की गाड़ी लेकर निकला था। फ्रंट सीट पर हल्के नारंगी सूट पर स्याह चादर ओढ़े वह वैसा बैठी हुई थी, जबकि पिछली सीट पर एनस सोया हुआ था। गाड़ी एक कदरे कच्चे इलाके के सामने रुकी थी। उसने गाड़ी से बाहर निकलकर एनस को गोद में उठाया। वह पैसा का हाथ थामते हुए कब्रिस्तान की हदूद में दाखिल हो गया। कब्रों के दरमियान बनी हुई रविश पर चलता वो एक जगह ठहरा। वो दोनों कब्रें साथ साथ बनी हुई थीं। एक इसके बाप की थी और एक उसकी माँ की। दोनों पर फूल चढ़ाकर उसने दुआ मांगी और फिर ज़रा सा चलते हुए फासले पर ठहर गया। वबैसा ने वो तख्ती पड़ी थी, ताबा इब्राहिम, सोजा गरीब अहमद। हबरों ने फूल इस पर चढ़ाए थे। फूल चढ़ाकर वह एनस को लेकर कब्र के करीब बैठ गया। वबैसा की आंखें तेज़ी से भीग रही थीं। तुम्हारा बेटा 7 साल का हो गया है ताबा। मुझे एतराफ़ करना है कि आज मैंने तुमसे मोहब्बत की थी, बस कभी कह नहीं सका। शायद तुम्हें आज ये एतराफ़ सुनकर सुकून मिला हो। कुछ देर बैठकर वो पलटा था। वबैसा को भीगी आंखों समेत खड़े देखकर वो उसके करीब गया और उसे शानों से थामकर ज़रा सा अपने नज़दीक कर लिया। मरे हुए लोगों से दुनिया नहीं बनती। दुनिया तो ज़िंदगी की रिहाइशगाह है। यहाँ से जो चला गया उसके लिए दिल में प्यार रखा जा सकता है, मगर बस जो इस ज़िंदगी में आपका हमकदम हो वो आपके प्यार का हर अमली सबूत देखता है, क्योंकि इसके पास हक होता है कि वो आपको छू सके। उसकी पेशानी पर बुस्सा देकर उसने एनस के बालों में हाथ फेरा और उसे वबैसा को बाहों के घेरे में लिए कब्रिस्तान की हदूद से बाहर निकल आया।
وہ آج شاید قبرص میں سوئی ہوئی تابع ابراہیم و بیسا غریب احمد کی حیثیت باور کروا آیا تھا۔ واقعی جو مقام زندہ لوگوں کا ہوتا ہے وہ مرے ہوں کا کہاں؟ زندگی اسی کا نام ہے۔ کسی ایک کے چلے جانے سے زندگی نہیں رکتی، تعلقات اور کام دونوں چلتے رہتے ہیں۔ میں زندگی کے ساتھ نبھاتا چلا گیا، ہر فکر کو دھوئیں میں اڑاتا چلا گیا۔ بربادیوں کا سوگ منانا فضول تھا، بربادیوں کا جشن مناتا چلا گیا۔ جو مل گیا اسی کو مقدر سمجھ لیا، جو کھو گیا میں اس کو بھلاتا چلا گیا۔ غم اور خوشی میں محسوس نہ ہو فرق جہاں، میں دل کو اس مقام پر لاتا چلا گیا۔